बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हफीज हमदानी साहब, ताजरान दावीर, आपका बड़ा अच्छा सवाल है। और पूरी रियासत के लोग और हमारे ओवरसीज भाई जो पहले दिन से इस तहरीक के साथ जुड़े हुए हैं और अपनी जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हुए रात के इस पहर भी वो जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के एलामिया का इंतजार कर रहे थे, क्योंकि ये एक लंबा जो एलामिया था वो देना भी बहुत जरूरी था। हर इशू को प्रॉपर डिस्कस करना भी बहुत जरूरी था। लेकिन जो इसमें सबसे अहम बात थी वो हमारी जो मौजूदा काल जो हमने देनी थी उस हवाले से वो पॉइंट था। तो क्योंकि जिस वक्त ये पढ़ा गया तो मैं नहीं समझ रहा था कि लोग इतनी आसानी से इस काल को समझ सकें। हमने ये तय किया है कि हमने हुकूमत को 21 फरवरी 2026 तक हमने एक माह की मोहलत दी है कि इस एक माह के अंदर आप हमारा जो चार्टर ऑफ डिमांड है उसको कंप्लीट करें। और अगर वो इस एक माह के अंदर इस चार्टर ऑफ डिमांड को कंप्लीट नहीं करते, मेरी मुराद 21 फरवरी 2026 तक, तो ये तय हो चुका है कि 25 फरवरी 2026 सरसावा कोटली के मुकाम पर फैसला कुन जो एक काल देने जा रही है जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी, जिसका ये भी तय हो चुका है कि हमने काल क्या देनी है, जिसका ये भी हो चुका है कि अगली तारीख क्या उसकी फाइनल होनी है। इंशाअल्लाह 25 फरवरी सरसावा कोटली के मुकाम पे उसका बाज़ाब्ता फैसला कुन काल का ऐलान किया जाएगा। तो ये भी इंतहाई अहम सवाल था आपका, जो पूरी रियासत के लोग और हमारे ओवरसीज जो बार बार हमसे इस सवाल से पूछ रहे थे, क्योंकि ये बिल्कुल एक ऐसा वाकया कि जिसको कहीं पे भी छुपाया नहीं जा सकता। लेकिन अफसोस की बात यह थी कि उन कातलों को अदारों की सरपरस्ती, हुक्मरानों की सरपरस्ती और अब जमातों के कई सीनियर जो क़यादत है उनकी सरपरस्ती हासिल थी। उस हवाला से मैं ये कहूंगा कि हमने बामी मुशावरत से बड़े 2 दिन हमारा ये इजलास हुआ। हमने फैसला कुन इसके ऊपर जो फैसला कुन हमारा बयानिया है वो मैं क्योंकि एलामिया में पढ़ा है तो मैं उसी की वर्डिंग जो है मान वो पढ़ूंगा जो बामी मुशावरत से हमने तय किया कि जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी 4 अक्टूबर के माहिदों के बाद वजारत अमूर कश्मीर हुकूमत आजाद जम्मू कश्मीर के रवैयों के तनाजर में ये समझती है कि गुज़श्ता मार्च के दौरान रियासत भर में होने वाले पुरतशद्दद वाक़यात और उनमें होने वाली मासूम अवाम और पुलिस एहलकारान की शहादतों के जिम्मेदारान की हुकूमत आजाद जम्मू कश्मीर और हुकूमत पाकिस्तान की वजारत अमूर कश्मीर और हसास अदारे पुष्पनाई कर रहे हैं, जो पूरी कश्मीरी कौम के जख्मों पर नमक पाशी के मुतरादिफ है। जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी मुतालबा करती है कि रियासती अवाम के पुरअमन एहतजाज पर फायरिंग करने वाले कातलों को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और इन कातलों के सरकारी सरपरस्तों को बेनकाब करके जेरे मुआवजा लाया जाए, क्योंकि ये इंतहाई अहम पॉइंट था। इतने अरसे की मुकम्मल छानबीन, सबूतों को इकट्ठा करने के बाद, ऐनी शाहिदीन की गवाहियों को इकट्ठा करने के बाद, वीडियोस ऑडियोस फुटेज को इकट्ठा करने के बाद हम इस नतीजे पे पहुंचे हैं। कुछ हुक्मरानों के जो आप लोगों ने खुद सोशल मीडिया पे उनके बयानात, उनकी मुलाकातें, उनका जमातों में शामिल करना, यह साबित करता है कि इन कातलों की सरपरस्ती कौन से इदारे कर रहे हैं, इन कातलों की सरपरस्ती कौन सी जमातें कर रही हैं, उन जमातों के कौन से मेंबरान कर रहे हैं। लिहाजा इसके ऊपर हमारा क्लियर कट मौक़िफ़ हमने अवाम के सामने रख दिया है। इंशाअल्लाह इसको मुकम्मल होने तक जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी किसी भी सूरत चैन से नहीं बैठेगी। बिल्कुल ये कोई ऐसी बात नहीं है कि यासीन मलिक साहब, मोहम्मद यासीन मलिक साहब जो है वो हमारे मारूफ आज़ादी पसंद कश्मीरी रहनुमा है कि जो पुरअमन जदोजहद आज़ादी के जुर्म में मुसलसल पाबंद सलासल रखने और मुतअस्सब भारतीय हुकूमत की तरफ से इनके अदालती कत्ल की कोशिशों के खिलाफ जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने यह फैसला किया है कि 27 जनवरी को मुजफ्फराबाद में एहतजाजी मुजाहरा करेगी, जिस दौरान अक़वाम मुत्तहिदा के मुबस्सर मिशन को यासीन मलिक की रिहाई के लिए एहतजाजी मुरासला देगी। और इस हवाले से जम्मू कश्मीर ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी अवाम से इस्तदा करती है कि वो 27 जनवरी को जहां मुमकिन हो सके हिंदुस्तानी सफारत खानों के बाहर एहतजाज करेगी। बिल्कुल ये हमें ओवरसीज भाइयों का भी ये बड़ा मसला आ रहा था कि वो पहले दिन से इस तहरीक के साथ जुड़े हुए और इस तहरीक की कामयाबी भी उनका एक बहुत बड़ा किरदार है। इसी तरह हमारी रियासत भर के नौजवान जो गो के
ایکشن کور کمیٹی کے اندر موجود نہیں ہے، لیکن پہلے دن سے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور ہر جگہ پہ جانی اور مالی تعاون کر رہے ہیں. تو لہٰذا یہ بڑے عرصے سے اس چیز پہ گفتگو شنید ہو رہی تھی کہ اپنے ان نوجوانوں کو اور اپنے ان اوورسیزوں کو جو پوری دنیا کے اندر موجود ہیں کس طریقے سے کنیکٹ کیا جا سکے تاکہ وہ اس پالیسی کے اندر جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کے ڈیسیژنز کے اندر اپنی جو ہے وہ رائے دے سکے، اپنی پالیسی جو ہے وہ مرتب کرنے میں ان کی جو رائے کو اہمیت دی جا سکے. تو اس حوالہ سے جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اس چیز کو مزید فعال بنانے کے لیے تھنک ٹینک کے قیام کا اعلان کر دیا ہے، جس میں آزاد کشمیر بھر اور بیرون ریاست مقیم باشندگان جموں کشمیر کو شامل کیا جائے گا، جن کے ناموں کا اعلان متعلقہ ضلع کے ممبران کور کمیٹی کی مشاورت سے کیا جائے گا. تھنک ٹینک کا کام مختلف شعبہ جات اور حکومتی امور کے حوالہ سے پالیسیاں مرتب کر کے کور کمیٹی کو فراہم کرنا ہے تاکہ ان پالیسیوں کی بنیاد پر مستقبل کی پیش بندی کی جا سکے. اہم سوال ہے ہمارے وہ پڑھے لکھے ہوئے پی ایچ ڈی اسکالر ایم فل نوجوان جو بے روزگار ہیں لیکن ان کے پاس بڑی بڑی ڈگریاں موجود ہیں، لیکن اس ریاست کے اندر 78 سالہ جو کہہ لیں کہ ایک میرٹ کا قتل عام ہو رہا تھا. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے اپنے چارٹر آف ڈیمانڈ میں کلیئر کٹ میرٹ کی جو ہے اس کی بحالی کی بات کی ہے. میری مراد پی ایس سی کو پنجاب کے پی کے طرز کا بناتے ہوئے فل فور جو ہے ان امیدواران کو کہ جو ڈگریاں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں لیکن پی ایس سی نہیں امتحان سے ان کو نہیں گزارا جا رہا. ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ پی ایس سی کو فل فول باہر کرتے ہوئے تمام اہل امیدواران کو اس پروسیس سے گزارتے ہوئے خالی اسامیوں پر تعینات کیا جائے. نیز مطلب آپ جو پی ایس سی لیول مطلب جو 16 گریڈ سے نیچے کے جو پوسٹیں ہیں، نیز این ٹی ایس کو فعال کرتے ہوئے خالی اسامیوں پر اہل امیدواران کو تعینات کیا جائے. جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کسی صورت ایڈاکزم کی پالیسیوں کی حمایت نہیں کرے گی، اور اگر ایڈاکزم کے ذریعے سفارشی و سیاسی بھرتیوں کا عمل ختم نہ کیا گیا تو بھرپور مزاحمت کی جائے گی، کیونکہ یہ ہمارے تسلیم شدہ چارٹر آف ڈیمانڈ کا حصہ ہے جس پر عمل درآمد نہ کرنا معاہدے سے انحراف تصور ہوگا. کیونکہ اگر یہ پی ایس سی کو فل فور فعال نہیں کرتے، این ٹی ایس کو فعال نہیں کرتے، تو یہ ثابت ہوتا ہے کہ جو حکمران اپنے اس تسلسل کو نہیں توڑنا چاہتے، وہ نوجوانوں کا جو میرٹ ہے اس کے قتل عام سے باز نہیں ہونا جا رہے. تو ایک وقت ایسا آئے گا کہ جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی جو وہ کال دے چکی ہے اور اس وقت تک پھر وہ اپنی کال جو ہے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی